पूरा साल मुझे जिस जुम्मे का इंतज़ार होता है, आज वो जुम्मा आ चुका है। भाइयों बहनों, रजब का पहला जुम्मा आ चुका है, मुबारक हो। इस जुम्मे को ज़ाया मत करना। इस जुम्मे को इस वीडियो पर क्लिक करके आए हो कि हमारी परेशानियां दूर हो जाएं, हमारी मुसीबतें, हमारा रिज़्क खुल जाए, नसीब खुल जाए, पूरा साल दौलत हमारे ऊपर बरसती रहे, इसीलिए आए हो ना वीडियो पर। तो अब इस वीडियो को कंप्लीट देखना, इस अमल को समझ लेना। छोटा सा आसान सा अमल है, 3 मरतबा पढ़ना है। दुनिया का सबसे आसान तरीन वजीफा अपने बहन भाइयों को बतलाने लगा हूं, और दुनिया का सबसे ज्यादा पावरफुल वजीफा अपने तमाम नाजरीन को, देखने वालों, सुनने वालों को आज बतलाने लगा हूं। आज खाली झोलियां भर कर जाओगे इंशाअल्लाह। आज ये खाली झोलियां साथियों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दौलत से अगर ना भर जाए ना, तो आकर फिर मुझे कहना, आकर फिर कहना कि आपने जो वजीफा बताया था वो सही नहीं था, सही काम नहीं किया। इस वजीफे को लाखों लोगों पर मैंने आजमाया है अपनी ज़िंदगी में। 2018 में, 19 में, 20 में, 21, 22, 23, 6 साल मैंने ये वजीफा रजब के इस पहले जुम्मे का हज़ारों लाखों लोगों को बतलाया है। लोगों ने इस वजीफे को जब भी पढ़ा, जब भी मेरे बताए हुए तरीके पर पढ़ा, लोगों ने झोलियाँ उठा उठा कर दुआएं दी। एक एक दिन में हालात बदले हैं, एक एक दिन में लोगों की हाजतें, मुरादें पूरी हुई हैं। जो बहन भाई कई सालों से वज़ाहिब पढ़ते हैं, जिनकी ज़िंदगी वज़ाहिब पढ़ते पढ़ते जो थक चुके हैं, लेकिन आज तक किसी वजीफे से आपको फ़ायदा ना हो सका, खुदारा खुदारा हाथ जोड़कर कहता हूँ, ये वजीफ़ा आज पढ़ लो, किस्मत के बंद दरवाजे आप पर खुल जाएंगे। रिज़्क आपको ढूंढते हुए आएगा। आज अगर आप रिज़्क को ढूंढ रहे हैं ना, तो कल आपको रिज़्क ढूंढते हुए आएगा कि ये बंदा आखिर है तो है कहाँ। कर्जों से छुटकारा चाहते हो, ये वजीफा पढ़ लो। बंगला चाहते हो, ये वजीफा पढ़ लो। गाड़ी चाहते हो, ये वजीफा पढ़ लो। बड़ी से बड़ी रकम चाहते हो, फौरन मिल जाए, कारोबार के लिए, घर लेने के लिए, बीमारियों के इलाज के लिए, ज़ाती अखराजात के लिए, किसी भी मसले के लिए, परेशानी के लिए पैसा चाहिए, ये वजीफा पढ़ के मांग लेना। किस्मत में मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इतनी दौलत आना शुरू हो जाएगी आपकी ज़िंदगी में, किस्मत में, घर में, अलमारी में, पैसा ही पैसा हो जाएगा, पैसा ही पैसा। आज ये वजीफ़ा आपके खाली बटवे को पैसों से फाड़ कर रख देगा। दौलत से आपकी जेब फट जाएगी, इतनी दौलत आपकी जेब में आएगी। ये ऐसा वजीफ़ा मैंने पूरा साल जुम्मे का इंतज़ार करता हूँ, रजब के इस जुम्मे का, कि जुम्मा आता है और मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी खुशी की इंतहा नहीं होती। मैं समझ लें पूरा साल अगर किसी चीज़ का इंतज़ार करता हूँ ना, तो रजब के जुम्मे का इंतज़ार करता हूँ कि कब ये जुम्मा आए और मैं ये वजीफ़ा पढ़ूँ। ये ऐसा आज़मूदा अमल है कि इस वजीफ़े से मैंने, अल्लाह पाक ने मुझे, जो मैंने मांगा अल्लाह पाक ने मुझे नवाज दिया। मैंने घर मांगा, अल्लाह पाक ने घर दिया। मैंने जो कुछ मांगा अल्लाह पाक देते गए। साथियों, भाइयों, बहनों, दुनिया जहाँ में कहीं भी मौजूद हो, चाहे आप लोग पाकिस्तान से हो, चाहे इंडिया से हो, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदी, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, जहाँ से भी मौजूद हो, आपको तमाम बहन भाई जो इस वीडियो में शामिल हैं, उनको इस अमल की इजाज़त है। आपको कमेंट्स में नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है। जाहिर है जो शामिल होगा मैं इजाज़त उसको ही दूंगा, अपनी तरफ से तो मैं किसी को इजाज़त देने से रहा। तो जो मेरे साथी, जो बहन भाई इस वीडियो में शामिल हैं, उन तमाम बहन भाइयों को इस अमल की इजाज़त है। एक मरतबा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना है इस अमल को शुरू करने से पहले। जहाँ कहीं मौजूद हो, सुकून से बैठ जाएं और जल्दी जल्दी से ये अमल को समझ लें, जल्दी से समझ लें, ताकि आप लोग जब इस अमल को कर लें तो फौरी तौर पर आपकी हाजतें, मुरादें पूरी हों। हो सकता है मेरी ये वीडियो जुम्मे से एक दिन पहले अपलोड हो, लेकिन आपको ये अमल जुम्मे वाले दिन, साल में सिर्फ एक ही जुम्मा जो है, इंग्लिश तारीख आएगी 19 जनवरी 2024, फ्राइडे का दिन, और 7 रजब, पहला जुम्मा रजब का। इस जुम्मे को मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस वजीफ़े को आपको, चाहे इस अमल को, ये आधी मिनट का अमल है, चाहो तो एक बार कर लो, चाहो तो 3-4 मरतबा रिपीट भी कर सकते हो। क्योंकि साल में एक मरतबा पढ़ने वाला ये अमल है, तो कोशिश करना 2-3 मरतबा रिपीट करना। हो सकता है फर्स्ट टाइम पढ़ने में कोई गलती, कोई कमी पेशी, कोई कमी रह गई हो, तो आप लोग 2-3 मरतबा रिपीट भी कर सकते हो। अमल की इजाज़त के लिए कोई नाम लिखने की ज़रूरत नहीं कमेंट्स में। जो मेरे साथी, बहन भाई, दोस्त अहबाब इस वीडियो में शामिल हैं, जो वीडियो को देखेंगे, उनको इस अमल की इजाज़त है। सबसे पहले साथियों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, एक मरतबा आप लोग दुरूद शरीफ लाजमी पढ़ लीजिएगा। चाहे कोई सा भी दुरूद पाक पढ़ लें,
درود ابراہیمی یاد ہو تو وہ پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، جہاں کہیں موجود ہو جمعے کو، چاہے گھر میں ہو تو وہاں بیٹھ جائیں سکون سے، چاہے دفتر میں ہوں، چاہے اسکول میں ہوں، چاہے یونیورسٹی میں ہوں، چاہے کالج میں ہوں، چاہے مسجد میں ہوں، چاہے مدرسے میں ہوں، کدھر کوئی جگہ کی پابندی نہیں، وقت کی پابندی نہیں، جمعے کا فرائیڈے کا پورا دن موجود ہے۔ سال میں ایک جمعہ آپ کو یہ عمل کرنا ہے، پہلا جمعہ۔ اگر اس جمعے آپ لوگ اس عمل کو نہ کر سکے، ہر ممکن کوشش کرنا، آخری کوشش تک کرنا کہ یہ عمل آپ لوگ ایک مرتبہ بھی کر لو، 30 سیکنڈ کا، آدھی منٹ کا، آدھے گھنٹے کا عمل نہیں ہے کہ سوچ میں پڑ گیا، آدھی منٹ کا این کوشش کرنا آخری حد تک کہ یہ عمل پڑھ لو اس جمعے کو۔ اگر یہ جمعہ نہ پڑھ سکے تو پھر ایک سال کا انتظار کرنا ہو تو پھر اگلے سال آپ لوگ جب رجب کی پہلا رجب آئے گا، پہلا جمعہ آئے گا رجب کا، جب آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ سکیں گے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ ایسا عمل ہے کہ اس سے میں نے آپ کو بتایا کہ لاکھوں کروڑوں لوگ دنیا میں اپنی حاجتوں کو، اپنی مرادوں کو فوری طور پر پورا کر چکے ہیں۔ فوری طور پر جن بہن بھائیوں کو اپنی حاجتیں، مرادیں پوری کرنی ہو، اپنی زندگی میں خوشیاں لانی ہو، اپنی زندگی میں دولت لانی ہو، یہ وظیفہ وہی لوگ پڑھ لیں، اور اللہ پاک سے فوری طور پر جتنی دعائیں مانگ سکتے ہو مانگ لیں۔ اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آپ لوگ کرتے کیا ہو؟ عمل تو کرتے ہو، لیکن جب ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، جب دعا مانگنے کا وقت آتا ہے تو آپ لوگ کہتے ہو بس اب ہم نے عمل کر لیا، کافی ہے، اب بعد میں دعا کرتے رہیں گے۔ تو ایسا آپ کو نہیں کرنا، عمل پورا کریں اور اس کے بعد دعا بھی لازمی کریں۔ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، سب سے پہلے کوئی سا بھی درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ کو جو بھی آدھی منٹ کا عمل ہے، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر آپ کو پورا کا پورا عمل کرنا ہے۔ اور براہ کرم ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اینڈ تک پورا عمل سمجھیے گا، پوری ویڈیو اینڈ تک دیکھیے گا۔ بڑی اہم چیزیں آپ لوگ مس کر جاتے ہو، اسکپ کر جاتے ہو، تو براہ کرم پوری ویڈیو دیکھیے گا، پورا عمل سمجھیے گا تاکہ آپ کو فوری طور پر فائدہ ہو سکے۔ سب سے پہلا جو آپ کو کام کرنا ہے، درود شریف پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لیں۔ اس وظیفے کو، اس عمل کو آپ لوگ جمعے والے دن جس جگہ پڑھنے لگیں، وہ جگہ ایسی ہو کہ اس دوران آپ لوگ اس وظیفے کو پڑھتے وقت تھوڑی سی بھی کسی سے بات چیت نہ کریں۔ پہلے سے آدھی منٹ کا وقت اس وظیفے کو پڑھنے کے لیے نکال لیں۔ وہ آدھی منٹ ایسی ہو کہ آپ کی پوری توجہ، پورا دھیان صرف وظیفہ پڑھنے پر ہو، نہ کہ آپ لوگ ایسا نہ ہو کہ وظیفہ پڑھتے پڑھتے فون پہ لگے ہوئے ہیں، وظیفہ پڑھتے پڑھتے کاموں میں لگے ہوئے ہیں۔ ایسا آپ کو ہرگز نہیں کرنا۔ جب تک یہ عمل ختم نہ ہو جائے، جب تک آپ لوگ عمل پڑھتے رہیں، صرف اور صرف آپ کا دھیان، آپ کی توجہ پوری کی پوری وظیفہ پڑھنے پر ہونی چاہیے، یہ یاد رکھیے گا۔ سب سے پہلا جو آپ کو کام کرنا ہے، وہ کام یہ ہے کہ آپ کو درود شریف پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلے نمبر پر، فرسٹ نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، اس کے لیے اپنے ہاتھوں میں جلدی سے تسبیح پکڑ لیں۔ تسبیح نہ ہو، سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دیں۔ ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، شاید کوئی ایسا شخص ہوگا، کوئی بھی وظیفہ میں آپ کو بتا دوں مشکل نہیں ہے۔ یہ وظیفہ، یہ عمل آسان ترین عمل ہے، دنیا کا سب سے آسان وظیفہ آج آپ کو جمعے کا، رجب کے اس پہلے جمعے کا عمل، دنیا کا سب سے آسان عمل بتاؤں گا، اور دنیا کا سب سے زیادہ پاورفل وظیفہ آج آپ کو بتاؤں گا کہ جس کو پڑھنے والا فوری طور پر مالا مال ہو جاتا ہے، کہ جس کو پڑھنے والا اپنی حاجتوں کو فوراً پورا کر لیتا ہے۔ تو سچے دل سے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، اللہ پاک کی ذات پر یقین کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ اپنے دلوں میں تھوڑا سا بھی وسوسہ ہرگز مت رکھیے گا کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا نہیں کرے گا، ہمیں رزق دولت ملے گی نہیں ملے گی۔ اپنے دلوں میں، اپنے ذہنوں میں وسوسے رکھو گے تو وظیفہ کبھی بھی اثر نہیں کرے گا۔ ایک مرتبہ سب سے پہلا آپ کو کام کرنا ہے، درود پاک لازمی پڑھنا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک پڑھنے کے بعد پہلا وظیفہ آپ کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ یہ پہلا وظیفہ آپ کو آپ کی ویڈیو کی اسکرین پر دکھ رہا ہے۔ ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ وظیفہ ہے یا غفارو کا۔ سیدھے ہاتھ پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھنا شروع کر دیں۔ یا غفارو، یا غفارو، یا غفارو، یا غفارو، یا غفارو، پڑھتے رہیں۔ پہلا وظیفہ یا غفارو، یا غفارو، یا غفارو۔ ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، پہلے نمبر پر یہ وظیفہ یا غفارو کا آپ کو جمعے کے اس عمل میں درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اس وظیفے کو آپ کو 7